वेलकम बैक। ना साहब, आज अली अमीन गंडापुर साहब का एक वीडियो पैगाम आपने बड़े दिलचस्प अंदाज से सुना होगा। अगर वो मैं उसका राइट अप आपको दूं, कल का तो मतलब आज सुना होगा उन्होंने, वो अगर मैं राइट अप आपको दूं और उस पर ये ना लिखूं कि वो अली अमीन गंडापुर का है, तो आप क्या ये सोच सकेंगे कि वाकई अली अमीन गंडापुर साहब ऐसा बोल सकते हैं? सही बताइएगा, लेट्स बी वेरी फेयर। मैं ये एक्सपेक्ट नहीं। अल्लाह भला करे यार, ये शख्स 5 महीने बाद अचानक इसकी मुलाकात हो जाती है, ऑल ऑफ द सडन, किसी को अपनी ख्वाहिश के मुताबिक। अल्लाह भला करे। मतलब मुल्क में दहशतगर्दी हो रही थी, खैबर पख्तूनख्वा उससे मुतासर तरीन सूबा था है, और अल्लाह मेरे मुंह में खाक कि अभी तक कोई उस पर प्लान भी नहीं है। इमरान खान साहब से मुलाकात नहीं हो सकी, पार्टी के मामलात थे, सियासी मामलात थे, मुलाकात नहीं हो सकी। बजट सबसे बड़ा इशू था जून के अंदर, नहीं हो सकी मुलाकात, मुलाकात हो जाती है। नहीं, लेकिन कल भी तो बुलाया उन्हें इमरान खान साहब ने। ये मुझे नहीं पता। नहीं, कल बुलाया उन्हें बैरिस्टर और सलमान अकरम राजा, अली अमीन गंडापुर। मेरा अपना ख्याल है कि बानी तहरीक इंसाफ को थोड़ा बहुत मेरे पास इशारे भी आए हैं कि उनके करीबी लोगों की जानिब से कि वो ये तय कर चुके हैं, वो इस बात से रिकंसाइल कर चुके हैं कि फिल वक्त की जो नेशनल और इंटरनेशनल सिचुएशन है, इसको जहन में रखते हुए उनकी रहाई के जल्द अज जल्द कोई इम्कानात नहीं है, और उनको गालिबन जल्द ही, क्योंकि आखिरी भी गालिबन गवाह जो है वो तोशा खाना कल उस पर जिरा होनी है, तोशा खाना 2 वाले मामले। तो उनका ये ख्याल है कि उन्हें जल्द अज जल्द एक और मुकदमे में भी तवील सजा दे, और उसके बाद कोई ऐसा मुकदमा होगा नहीं जिसमें उनकी मुलाकातों का सिलसिला हो सके। उसके बाद वो मजीद आइसोलेशन में चले जाएंगे। गालिबन वो ये चाहते हैं कि मजीद आइसोलेशन पर जाने से पहले जो है वो कुछ अपनी पार्टी की तंजीम साजी और उसके बारे में कोई हिदायत दें। लेकिन सवाल ये उठता है, मैं जो बात मेरी समझ में नहीं आती अभी तक, आप अच्छी तरह से समझते हैं मेरे तहरीक इंसाफ के अंदाज़े सियासत के बारे में हज़ारों तहफ़्फ़ुज़ात, उन तहफ़्फ़ुज़ात के होते हुए भी अगर आप अपने बानी, अपनी कायद की सगी बहन पर एजेंसियों के साथ अल्लाह भला करे मेल मुलाकात का इल्ज़ाम धड़ल्ले से लगा सकते हैं, तो तुम मुझे बताओ, मैं एक ऑर्डिनरी एक पीटीआई का कारकुन हूँ, मेरे में ये हिम्मत और जुर्रत होगी कि मैं गंडापुर को ललकारूं? मैं कहूँ कि जो शख्स अलीमा खान साहिबा को नहीं, जो शख्स बानी तहरीक इंसाफ से मुलाकात के बाद पब्लिकली उनकी सगी बहन को एजेंसियों का एजेंट करार दे रहा है, तो ऐसा तो वो नहीं कर सकता ना बगैर अपने कायद की मंजूरी के। तो कहीं ऐसा तो नहीं क्या मतलब कि दिल से ये बात खान साहब भी समझते हैं? यार खुदा के लिए जरा तुम्हारा दिमाग इस तरफ नहीं है। इमरान खान साहब कई लोगों को कह चुके हैं, जो उनसे उनके वकला और बाकी लोग मिले हैं, मेरी असल बात वो है जो अलीमा खान कहती है। यार फिर वही बात मेरी नहीं समझ रहे हो तुम। देखो, लोग एक ही पॉइंट ऑफ व्यू से नहीं सोचते हैं ना। मैं तो जाती तौर पर ये समझता हूँ, इससे पहले जैसे तुम्हें याद है कि जब 26 नवंबर का वाक़या हुआ, मैंने कहा भी सारे लोग भाग जाएंगे, मेरा नहीं ख्याल कि बुशरा भी भागे, और वो वाकई अगर वो ना होती तो पीटीआई की सारी क़यादत तो संगजानी पे जलसे के लिए आमादा हो चुकी थी ना, है या नहीं? ऐसे ही है ना। अब मैं इस बात को तुम दूसरे नुक्ता नजर से देखो कि जी गंडापुर साहब जो हैं अपनी ख्वाहिश के ऐन मुताबिक जो है वो फैसला करते हैं, जी आज मैंने मुलाकात करनी है, उनकी मुलाकात भी हो जाती है। नहीं रुकिए, अपनी ख्वाहिश के ऐन मुताबिक जो अमल कर रहा है, फिर एजेंट कौन हुआ? ये आप सोच रहे हैं ना, मैं नहीं सोच रहा। अब आपको आएगा गुस्सा, सच ये है, दिस इज अ पब्लिक परसेप्शन। No, दिस इज पब्लिक परसेप्शन। अली अमीन गंडापुर जैसे किरदार और भी कई हैं इस पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर, वो जो मर्जी कहते रहे, जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का वर्कर और कारकुन है, जैसा भी है, हैविंग सेड दैट, उससे इख्तिलाफ हो सकता है, उसकी तर्ज सियासत से भी, उसके अंदाज़े नजरियात से भी, है तो सही ना सर। हाँ, वो इस कदर शार्प हो चुका है कि उसे पता है कि कहाँ किस तरह की 2 नंबरी हो रही है। उसको ये देखिए, जो सवाल आप उठा रहे हैं जो दबे लफ्जों में कि अपनी ख्वाहिश के मुताबिक वह तूने मिल लिया जाके, तो ये बात उसको भी पता है कि अलीमा खान की मुलाकात क्यों नहीं होती। ये भी तो एक सवाल है ना कि आप जब चाहते हैं मुलाकात आपकी हो जाती है, आपने चाहा और मुलाकात हुई हो, तो आप ख्वाहिश क्या थी, और मुलाकात में भी आपने ये नहीं बताया कि जलसा नाकाम क्यों हुआ,
آپ نے عمران خان صاحب کو یہ نہیں بتایا کہ جہاں گاربیج سائٹ تھی آپ نے وہاں جلسہ کیوں منعقد کیا. آپ نے یہ نہیں بتایا کہ میں نے تقریر کا موضوع کیا تھا اور میری تقریر کی پوزیشن کیا تھی, کس نمبر پہ تقریر. آپ نے ایسی کوئی گفتگو نہیں کی. آپ نے یہ بھی نہیں بتایا کہ آپ کی رہائی کا کیا ہوگا, پولیٹیکل موومنٹ, آپ نے کچھ نہیں کہا. آپ نے وہ جو 2.25 گھنٹے کی ملاقات تھی, 2 گھنٹے 40 منٹ کی, اس میں میجورٹی آپ نے فوکس رکھا علیمہ خان صاحبہ میں. کیوں؟ اٹس مین کہ آپ کچھ پلان کر کے گئے ہوئے تھے کہ آج آپ علیمہ خان صاحبہ کو ٹارگٹ کریں گے, لہٰذا آپ ملاقات کے لیے جائیں. یہ میسج فیل ہوتا ہے نا لوگوں کو بھی. ہو گیا. اب میں ایک کارکن ہوں پی ٹی آئی کا, میں چاہتا ہوں جلد از جلد میرا قائد رہا ہو. میں کس کی جانب دیکھوں؟ اللہ کی جانب. کیونکہ دیکھو نا, قومی اسمبلی میں جو قائد حزب اختلاف تھے عمر ایوب خان, ان کو راہداری بیل ملی تھی. آج ان کو ہائی کورٹ نے کہا, جو ہم آپ کو شروع دن سے کہہ رہے ہیں کہ ضمانت دینے کا طریقہ یہ ہے, ضمانت لینے کے لیے ضروری ہے کہ سب سے پہلے اس عدالت کے روبرو اپنے آپ کو آپ نے سرنڈر کریں, اس کے بعد ہوگی جس نے آپ کو سزا سنائی ہے. سینٹ میں جو قائد حزب اختلاف ہیں ان کے ساتھ بھی یہی معاملہ ہوتا ہے. ٹھیک ہو گئی بات. اچھا, اب اوپر سے آپ ایک اتنا فیصلہ کرتے ہیں کہ اب تو آپ کو یہ چاہیے تھا کہ جلد از جلد جب آپ نے دیکھ لیا کہ آپ کے قائد حزب اختلاف کے ساتھ یہ ہوا ہے, تو بہت سارے فیصلے ہوتے ہیں جو قطعاً ناانصافی پر مبنی ہوتے ہیں. چلیں ہم مان لیتے ہیں زیادتی ہوتی ہے جس میں ریاست اپنا جبر دکھاتی ہے, اپنے کھانے والے دانت استعمال کرتی ہے, لیکن یار آپ کو کرکٹ کو کرکٹ کے گراؤنڈ میں ہی کھیلنا ہے نا. عمر ایوب خان کی گرفتاری, سزا اور نااہلی کے فوراً بعد آپ کی پہلی ذمہ داری تھی قیادت کی کہ آپ نئے قائد تحریک کا اعلان کرتے, یعنی قائد حزب اختلاف. آپ لوگ موجود ہیں, آپ کریں بھائی. اگر آپ نے بجائے وہ کرنے کے آپ نے اپنے دوست اپنے لوگوں کو کہا کہ جی آپ اسٹینڈنگ کمیٹیاں بھی چھوڑ دیں, بھائی آپ سسٹم میں بھی نہ رہیں, اسٹریٹس کو بھی متحرک نہ کر پائیں, پھر تو آپ اپنی سپیس کھو رہے ہیں نا. آپ خود آئسولیشن میں جا رہے ہیں, تو آپ تو حکومت کے پلان پر عمل کر رہے ہو یار. نہیں, یہاں ٹریپ کر لیا گیا نا اتوانی تحریک انصاف کو, ساری قیادت ہی تقریباً کمپرومائز ہے. آپ یہ بتائیں علی امین گنڈا پور کو ہٹا دیا جائے وزارت عظمیٰ کے عہدے سے, فار ایگزامپل, ہو از دا نیکسٹ کینڈیڈیٹ؟ وہ ہے آپ کی نظر میں؟ ابھی تو فی الحال وہ ہٹا رہے ہیں جو بھی ممکنہ ہو سکتے تھے. وہ انہوں نے 2 نکال دیے نا ترقی صاحب, اور اس کے بعد وہ نکال دیا اسد قیصر کے بھائی کو. 4 گروپ ہیں نا بیسیکلی. ایک علی امین گنڈا پور کا ہے خیبر پختونخوا پی ٹی آئی کے کتنے گروپ ہیں؟ کم از کم 4 تو جو ویزیبل ہے نا. 2 نہیں 4 ہے نا. ایک علی امین گنڈا پور صاحب کا ہے, ایک اسد قیصر صاحب, ایک آصف خان, 3 ہو گئے, اور پھر وہ جنید اکبر صاحب. ان کا بھی علیحدہ. اچھا, جنید اکبر صاحب ایسے بیانات وغیرہ دیتے ہیں, لیکن وہاں کے ہمارے دوست ہمیں یہ کہتے ہیں کہ نہیں, یہ اور علی امین ایک ساتھ ہی ہے, ڈونٹ وری. ان کو بھی انہوں نے فارغ کر دیا. اب کون ڈیئر کرے گا علی؟ تم بات نہیں سمجھ رہے ہو کہ یار علی امین گنڈا پور جب چاہے اپنی خواہش پر وہ جیل میں جا کر مل سکتا ہے, اور جیل سے واپس آ کر آرام سے وہ سو جاتا ہے, اور اس کے پاس عمران خان کا کوئی پیغام نہیں, اس نے دیا عمران خان کو, اور اس کے بعد وہ یہ کہتا ہے کہ میں بتا کر آیا ہوں کہ اپنی بہن سے بچ کر رہو, یہ تو دشمنوں سے ملی ہوئی ہے. لک ایٹ دی ڈیمیج نا یار, فار گاڈ سیک ٹرائی ٹو انڈرسٹینڈ. سو ان ادر ورڈز عمران خان علی امین گنڈا پور کو آرڈر نہیں دیتے, گنڈا پور صاحب عمران خان کو آرڈر دیتے ہیں. میں تمہیں ایک عام آدمی, چلے ٹائم ختم ہو گیا, عام پی ٹی آئی کے ورکر کی نگاہ. سو دیر از کنفیوژن ابھی بھی. اب یہ کنفیوژن کی بات نہیں رہی ہے. دیکھو اب یہ ایک باقاعدہ میلٹنگ ڈاؤن آف ٹائم ختم ہو گیا. مرکزی خیال یہ ہے کہ علی امین گنڈا پور نئی تاریخ بنا رہے ہیں, تاریخ دہرا نہیں رہے. یہ تاریخ کا وہ کردار ہے جو ایک نیا کردار ہے. جو یہ کام عمران خان صاحب کے ساتھ علی امین گنڈا پور کر رہے ہیں نا, میں بڑے سنبھل کے جملہ بول رہا ہوں کہ یہ کام نہ محمود خان نے کیا عمران خان صاحب کے ساتھ, نہ پرویز خٹک صاحب نے کیا, نہ کسی اور نے کیا. جو ظلم علی امین گنڈا پور عمران خان اور پی ٹی آئی کے ساتھ کر رہے ہیں. اپنا خیال رکھیے گا ناظرین, اللہ حافظ.